बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट्स। पे जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। पीपीएससी की आज की अहम तरीन अपडेट के साथ पीपीएससी ने जो जितने भी रिज़ल्ट अपडेट किए हैं या जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ हैं तो उसके बारे में हम बात करेंगे। पीपीएससी की जानिब से सबसे पहले जनाब जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं और बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन भी हो रही है तो इस वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहले नंबर पे ये जनाब एडवर्टाइजमेंट नंबर 33 में कोरिजेंडा में आया है कि इसके अंदर ये जो सीटें हैं, नंबर ऑफ पोस्ट जो है 9 है, एक पोस्ट वुमेन के लिए और एक 8 जो है ओपन मेरिट की है। और इसके नीचे ये पब्लिक नोटिस भी उन्होंने दे दिया है। उन्होंने कहा है कि जनाब ये डिपार्टमेंट की गलती थी कि उन्होंने ये सीटें मुल्तान, खानेवाल और भक्खर को दी, यानी मुल्तान और खानेवाल को दी। हालांकि ये सीटें उन्होंने कहा जी भक्खर और लैया के लिए थी, ये 4 जिलों के लिए थी, तो लिहाजा अब इनको तब्दील किया जाता है। और जो कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर चुके हैं उनको ये मतलब किया जाता है कि जनाब अगली किसी भी पोस्ट पे आप अप्लाई करेंगे तो आपका जो चालान होगा उसमें काउंट हो जाएगा। तो बहुत ही अफसोस की बात है कि भाई आपसे इतनी बड़ी मिस्टेक हो रही है और आप इतने लोगों ने अप्लाई किया इसके ऊपर, और अप्लाई करने के बाद अब आप ये कह रहे हैं कि जनाब, तो ये मेरे ख्याल में इंतहाई बड़ी नाअहली है। तो ये देखें कि खैर इसके ऊपर टोटल 60 लोगों ने अप्लाई किया था, वैसे 9 सीटें हैं और 60 लोगों ने अप्लाई किया था। खैर कोई मसले वाली बात नहीं। बहरहाल ये है कि जितने भी ये लोग अप्लाई कर चुके हैं उसके ऊपर, तो आप लोगों का अगला चालान इसमें काउंट हो जाएगा। तमाम जो लोग इस डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक़ रखते हैं, लाइक दैट ये अपना भक्खर, खुशाब, लैया और जंग से, वो जनाब अगले 3 मार्च तक अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक बात बड़ी इम्पोर्टेंट ये है कि जब 3 मार्च तक वो ये अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, तो आया कि अब टेस्ट जो है, आपको पता है कि टेस्ट की डेट तो आ चुकी है और टेस्ट की डेट आई थिंक 6 मार्च है। तो अब क्या बनेगा? आई थिंक 6 मार्च नहीं है, 2004 मार्च या 5 मार्च, हाँ जी ये 5 मार्च की है। अब देखें ये 5 मार्च की जो मतलब है कि ये 5 मार्च की ये डेट आ चुकी है और इसमें ये जूनियर कंप्यूटर ये वाला मौजूद है यहाँ पर भी। तो इसके ऊपर जनाब मैं ये समझता हूँ कि ये वाली डेट कैंसिल भी हो सकती है, क्योंकि जो लोग जिनको उन्होंने दिया है तो इसका मतलब है 2 दिन के बाद उनका पेपर होगा। खैर लोग तो पहले तैयारी कर चुके हैं, अब इस बारे में कोई बात हम कह नहीं सकते कि क्या होगा। तो लिहाजा मुल्तान वाले जिन्होंने इस सीट पेपर अप्लाई किया हुआ था मुल्तान और खानेवाल के लिए, एक्चुअली मुल्तान के लिए तो ये वाला पोस्ट है, ये देखें यहाँ पे 35 पोस्टें हैं और उनका तो ये है, ठीक है। लिहाजा आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है और आप अपनी तैयारी जारी रखें। बाकी ये लोग जिन्होंने ये गलती थी इधर आ गई थी तो ये बाकी अप्लाई करेंगे। पेपर की डेट चेंज नहीं होगी, पेपर की डेट यही रहेगी, ठीक है। बाकी लिटरेसी मोबिलाइज़र की आपके सामने ये देखें 5 मार्च की आ रही है और लिटरेसी मोबिलाइज़र के बारे में अक्सर लोग मैसेज करें कि सर कितना मेरिट बनेगा। मैं आपको ये कह दूं कि जनाब आप सिर्फ एक काम करना है कि इसका मेरिट जो है 60 और 65 के दरमियान रहेगा। आप कोशिश कीजिएगा कि आपके 65 तक ठीक हो गए हैं तो फिर आपने आगे तुक्के नहीं लगाने, छोड़ देना पेपर, 65 से ऊपर मेरिट नहीं जाएगा। अच्छा जी, इसके बाद जनाब पीपीएससी का जो आपको पता है कि जो इम्तिहान होना है 25 और 26 को, वो ये कि 25 की ये रूल नंबर स्लिप, ये 25 की रूल नंबर स्लिप और ये 26 की तमाम रूल नंबर स्लिप अपडेट हो चुकी हैं। आप यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना आईडी कार्ड नंबर इंटर करेंगे, यहाँ से पोस्ट का सिलेक्ट करेंगे, जो भी आप किस कोड में आ रहे हैं तो आपको जनाब वाला वो बता देंगे। कोड का जो है क्लबिंग टेस्टिंग का जो है इस वक्त ये आया हुआ है, ये कौन कौन से जो है क्लबिंग टेस्ट हैं ये देखें। आईडी नंबर 43 में ये वाली 4 पोस्टें हैं, आईडी नंबर 44 में ये 4 पोस्टें हैं, आईडी नंबर 45 के अंदर ये 3 पोस्टें हैं, आईडी नंबर 47 में ये है और ये, या आपका मतलब जो भी कोड बनता है उसको तो आप सेलेक्ट करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि पीपीएससी का जो इम्तिहान हो रहा है जनाब 25 और 26 फरवरी को, वो जनाब रूल मतलब तमाम अपलोड कर दी थी। मैंने आपको जुमेरात का कहा था इंशाअल्लाह। बाकी मुझे पूरा मतलब है आपको मैंने जैसे बताया कि पीपीएससी का इंशाल्लाह बुध या जुमेरात को ऐड आएगा, तो देखें ये एडवर्टाइजमेंट जो है इसके ऊपर पीएमएस की ऐड आ गई। तो ये जो लोग कह रहे हैं कि सर मैं ये असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट पे अप्लाई कर सकता हूँ, ये जनाब इसी पीएमएस की सीटें हैं, ये पीएमएस की सीटें हैं, ये तमाम पीएमएस के अंदर ये एसएनजीएडी डिपार्टमेंट हो गया,
یہ جناب اسسٹنٹ لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ، یہ ساری پی ایم ایس کی ہے، یعنی اگر آپ اس سیٹ پہ اپلائی کریں یا اس سیٹ پہ آپ پی ایم ایس کے اوپر اپلائی کریں گے، آپ کا میرٹ کہاں بنے گا ان میں سے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے بعد میں، ٹھیک ہے. تو اس کے اوپر میں ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا، اس کا سلیبس کیا ہوگا، یہ سب کچھ میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گا. اس کے بعد پی پی ایس سی کے اباؤٹ جو ہے یہ ایک اور کوریجنڈم آیا یہاں پر آج. تو اس کے اندر جناب دیکھ سکتے ہیں کہ منیجر وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر پی پی ایس سی کے اندر جاب ہے. ایک نوکری تھی، اس کو بڑھا دیا گیا ہے. اب دیکھیں ایک نوکری کو بڑھایا گیا تو اس کا مطلب ہے انہوں نے یہ جو ایک پوسٹ بڑھائی ہے، اس کا مطلب کیا ہوا کہ انہوں نے یہاں پہ 3 مارچ تک بھی ڈیٹ بھی بڑھا دی ہے. تو زیادہ آپ دوبارہ اپلائی کر سکتے ہیں، 15 دن کا ٹائم بڑھا دیا. اچھا جی، اس کے بعد امپورٹنٹ بات جناب یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ سب لوگوں نے جناب ٹیسٹ دیا تھا اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر کا، جس کی 5 پوسٹیں تھیں، 6 پوسٹیں تھیں، 5 اوپن میرٹ کی تھیں. اوپن میرٹ کا آپ چیک کر لیں کہ جناب یہ 77.5 پہ میرٹ رکا ہے، ٹھیک ہے، 77.5 پہ میرٹ رکا ہے. تو 5 سیٹوں کے اوپر، اور اس کے اوپر تقریباً لوگ تقریباً کوئی 8,000 کے قریب جو ہے وہ مطلب جنہوں نے اپلائی کیا تھا. تو لہذا آپ سمجھیں جناب کہ کتنے بھی لوگ جو ہے کتنا مطلب میرٹ ہائی جا رہا ہے اس کے اوپر. تو لہذا آپ کو کافی ساری محنت کی ضرورت ہے تاکہ آپ جو ہے، بلکہ اس کا 14 ایم تھا آئی تھنک، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر یہ پیسے کا تھا آئی تھنک 28 تھا. ہاں جی بالکل. یہ دیکھیں جناب اس کے اوپر 4,393 لوگوں نے اپلائی کیا، 5 سیٹیں 4 اوپر میرٹ کی تھی. تو اس کا میرٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے یہ دیکھ لیں 77 پہ کیا ہے. تو یہ جناب تھیں آج کی اہم ترین نیوز اپڈیٹ جو میں نے آپ کو دی ہیں. باقی انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی کینال پٹواری کا جو انشاءاللہ تعالیٰ کینال پٹواری ہو گئی، اور کینال پٹواری کے علاوہ جناب یہ جو ہمارے پاس تحصیل سپورٹ آفیسر کی جابز ہے، اس کی جاب انشاءاللہ تعالیٰ جناب میرے خیال کے مطابق سنڈے کو آ سکتی ہیں. کل بھی آ سکتی ہیں، ویسے سنڈے کو بھی آ سکتی ہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ آپ تیاری جا رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. ہاں باقی اہم ترین نیوز اپڈیٹ جو کہ ایجوکیٹر کے حوالے سے ہے، ایجوکیٹر کے حوالے سے جناب دیکھیں جی، کوریجنڈم یہاں پہ لگایا گیا اور کل جو ہے اوپننگ ہو گئی. اب میں نے آپ کو یہ ایک بات بتائی تھی کہ جو آپ کو پتہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ والے خفیہ انفارمیشن جو ہے کسی سے شیئر نہیں کرتے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ ٹینڈر کینسل نہیں ہوا، ٹینڈر جو ہے ایکسیپٹڈ ہے. اور اس ٹینڈر کے اباؤٹ جو ہے نا، جو ابھی ایجنسی فائنل ہوگی وہ اسی ویک کے اندر فائنل ہو جائے گی. جب فائنل ہوتی ہے نا ایجنسی، فائنل ہونے کے بعد یہاں پہ ایک رپورٹ آئے گی آرچیو، یہ جو ٹینڈر پیپرا کی ویب سائٹ ہے، پیپرا کی ویب سائٹ پر بھی آئے گی. یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جناب آرچیو ریکروٹمنٹ، اس کے اوپر آپ کلک کریں گے، یہاں ڈپارٹمنٹ کی جگہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ لکھیں گے. اور اس کے علاوہ جو یہ ہمارے پاس اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ ہے، یہاں پر بھی آئے گا. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اسکول ایجوکیشن کی ویب سائٹ کو اوپن کریں گے، اور اوپن کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ دیکھیں نیوز اینڈ ایونٹس ہیں، اس کے اوپر کلک کریں گے، نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے، اور یہاں پہ وہ آ رہا ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ یہ میں نے یہاں پہ سرچ کیا ہے تو ابھی پتہ چل جاتا ہے کہ جناب کون سی ایجنسی جو ہے وہ ہوئی ہے. آرچیو کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ مطلب ہے کہ ریکروٹمنٹ یا وہ بیڈز جن کی ڈیٹ جو ہے نا ختم ہو جاتی ہے اور اس کے بعد گزرے ہوئے جو ہوتے ہیں وہ یہاں پر آ جاتے ہیں. تو اس کے اوپر میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ دیکھیں اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، اس کی یہ 15 فروری لاسٹ ڈیٹ تھی. اس کی یہاں پہ دیکھیں ہاتھ بن رہے تو ٹینڈر نوٹس ہے، یہ بینڈنگ ڈاکومنٹ ہے، یہ ابھی تک انہوں نے نہیں اپلوڈ کی. 10 دن کا ٹائم ہوتا ہے، 10 دن کے اندر فیصلہ ہو جائے گا کس کو دینا انہوں نے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ویسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو انہوں نے لیٹر لکھا ہوا ہے گورنمنٹ آف پنجاب نے، تو 1 لاکھ کی اجازت مانگی ہوئی انہوں نے، لیکن 25,000 تو آلریڈی اپرووڈ ہے، تو اس لیے ان کی اجازت بھی مل جائے گی. لہٰذا بالکل بے فکر ہو کے اپنی تیاری کریں، نوکریاں لازمی آئیں گی. جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نوکریاں نہیں آئیں گی، یہ نہیں آئیں گی، تو کافی دنوں سے یہ نوکریاں ڈیلے میں جا رہی ہیں، لیکن آئیں گی ضرور کنفرم. ٹھیک ہے، آپ اپنی روز تیاری کریں. تھینک یو ویری مچ جناب. اور ایجوکیٹر کی تیاری کے لیے ہمارا یہ نیچے ڈسکرپشن کے اوپر لنک موجود ہے واٹس ایپ گروپ کا، تو آپ فوراً جوائن کریں لنک کے اوپر کلک کر کے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ